अब ख़ुद सोचिए कि एक शख्स 10 दिन अपने घर वालों से कट जाए, दुनिया से हट जाए और रब के सामने इबादत में डट जाए, तो उसके मुंह से निकला हुआ एक एक लफ्ज़, उसकी मांगी हुई एक एक दुआ वो अल्लाह ताला कैसे करे। अगर बच्चे हैं, अक्सर लोग पूछते हैं कि अगर किसी औरत के बच्चे हैं, दूध पीते बच्चे हैं या ऐसे बच्चे हैं जो अपनी माँ के बगैर नहीं सो सकते, तो उनका क्या किया जाए। बैठ जाते हैं और उसके बाद वो अपने मुंह को लपेट लेते हैं, किसी रुमाल से या चादर से मुंह को लपेट लेते हैं, या फिर बिल्कुल खामोश बैठे रहते हैं। तो ये चीज़ भी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं नाम दुरानी आपसे मुखातिब हूँ और आप देख रहे हैं सच का साथ। उम्मीद करता हूँ तमाम देखने वाले और सुनने वाले बखैर व आफियत होंगे और अल्लाह ताला की नेमतों से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे होंगे और इसके साथ साथ रमज़ानुल मुबारक के अनवारात और बरक़ात को समेट रहे होंगे। आपको मालूम है कि रमज़ानुल मुबारक का आधे से ज़्यादा हिस्सा तकरीबन बीत चुका है और आखिरी 10 अय्याम बाकी हैं। रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे की सबसे अहम इबादत वो एतिकाफ़ है। उस हवाले से आज इस वीडियो में गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले एतिकाफ़ किसे कहा जाता है, एतिकाफ़ के मानी क्या है। एतिकाफ़ कहा जाता है किसी जगह पर ठहर जाना, किसी जगह को लाजिम पकड़ना, और शरीयत इस्तिलाह में एतिकाफ़ कहते हैं कि मस्जिद में इबादत की नियत से जाकर ठहर जाना। एतिकाफ़ की कई फ़जीलतें वारिद हुई हैं। एक हदीस में आता है, उम्मुल मुमिनीन जनाब सैयदा अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि हर साल रमज़ानुल मुबारक में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यही मामूल था कि वो रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे में एतिकाफ़ फरमाया करते थे और वफ़ात तक आपका यही मामूल रहा, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद आपकी अज़वाज ये अमल करती रहीं। इसी तरह एक और हदीस में आता है, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो शख्स रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे में एतिकाफ़ करता है तो उसको अल्लाह ताला 2 हज और उम्रों का सवाब अता करते हैं। रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे में एतिकाफ़ की बहुत बड़ी दौलत है कि एक मुसलमान अपना बोरी बिस्तरा उठाता है और अपने आका और मालिक के दर पे जाता है, वहीं पे अपना बोरी बिस्तरा डाल देता है और उससे बातें करता है, उससे मांगता है, उसकी तस्बीहात बयान करता है, उसकी तकदीस बयान करता है, उसके सामने गिड़गिड़ाता है, छुप छुप कर रोता है, अपने गुनाहों पर तौबा और इस्तग़फ़ार करता है और उसके सामने रोता है, गिड़गिड़ाता है और अपने लिए मग़फ़िरत की दुआएं मांगता है। तो फिर वो रब भी बहुत अजीम रब है, वो बहुत बड़ा आका है कि देने पे आए तो रहमतों के दरिया बहा दे, मग़फ़िरत के दरिया बहा दे। इंसान के ऊपर इतना करम करता है, लेकिन यह है कि इंसान को यानी मांगना चाहिए, और जब एक शख्स उसके दर पे जाकर उससे मांगेगा तो उसके देने की क्या ही बात होगी, उसका अंदाज़ा आप और मैं नहीं कर सकते। क्योंकि तन्हाई में अपने रब के सामने रोने का मज़ा ही अलग है, तन्हाई में उससे मांगने का मज़ा ही अलग है। नुज़ूल वही से पहले हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कई माह तक गारे हिरा में क़याम फरमाते थे, उसको भी एतिकाफ़ कहा जाए तो वो गलत ना होगा। अब ख़ुद सोचिए कि एक शख्स 10 दिन अपने घर वालों से कट जाए, दुनिया से हट जाए और रब के सामने इबादत में डट जाए, तो उसके मुंह से निकला हुआ एक एक लफ्ज़, उसकी मांगी हुई एक एक दुआ वो अल्लाह ताला कैसे रद्द करेंगे। एक हदीस का मफ़हूम है, हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एतिकाफ़ करने वाला शख्स मस्जिद में मुक़य्यद होकर रह जाता है और बाहर के गुनाहों से बच जाता है, और इसी तरह जो नेकियां मस्जिद से बाहर रहकर कर सकता था उसका सवाब उसके अमालनामे में लिखा जाता रहता है। यानी दूसरे अल्फाज में कहा जाए कि कोई फौतगी होगी, उसके जनाजे में शिरकत करनी थी, एतिकाफ़ की वजह से नहीं कर सका, किसी बीमार की आदत करनी थी, एतिकाफ़ की वजह से नहीं कर सका, लेकिन ये उसका जो सवाब है उसके अमालनामे में बराबर लिखा जाता रहेगा। तो सोचिए कि बंदा बैठा किसके दर पर है, किस दाता के दर पर बैठा है, किस देने वाले के दर पर बैठा है कि नेकी वो कर नहीं रहा, उसके बावजूद भी उसको उसका सवाब मिलता जा रहा है। तो इन अहादीस से आप एतिकाफ़ की फ़जीलत को समझ सकते हैं। तो मैंने वीडियो के शुरू में कहा था कि इस वीडियो में एतिकाफ़ के हवाले से गुफ्तगू होगी। मर्दों का एतिकाफ़ तो सबको पता है कि वो मस्जिद में जाकर एतिकाफ़ करते हैं। अब बात आती है ख़वातीन के एतिकाफ़ के हवाले से, और अक्सर घरों में आपको मालूम है कि मस्जिद के लिए जगह बनाई जाती है, नमाज के लिए जगह बनाई जाती है। तो अगर किसी घर में नमाज के लिए कोई जगह मखसूस नहीं है, कोई कमरा मखसूस नहीं है, तो औरत को चाहिए तो अपने घर में किसी एक कोने वाले कमरे में, साइड वाले कमरे में एतिकाफ़ कर सकती है।
وہاں پر بیٹھ کر وہ اپنا ڈیرا لگا سکتی ہے، وہاں پر وہ اعتکاف کا جو فریضہ ہے اس کو ادا کر سکتی ہے۔ اکثر لوگ پوچھتے ہیں کہ اگر عورت اعتکاف میں بیٹھ جائے تو اس کے پاس اگر کوئی معصوم بچے ہیں یا ایسے بچے ہیں جو ماں کے بغیر سو نہیں سکتے تو ان کا کیا کیا جائے؟ تو اعتکاف میں عورت جو ہے وہ اپنے بچوں کو پاس سلا سکتی ہے، معصوم بچے اس کے پاس رہ سکتے ہیں۔ اعتکاف کا مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ بچوں کو چھوڑ دیں، اعتکاف کا مقصد یہ ہے کہ آپ دنیا کی فضولیات سے ہٹ کر اپنے رب کی طرف متوجہ رہیں، دنیا کے فضول کاموں کو چھوڑ کر آپ صرف اور صرف خالصتاً اپنے رب کی عبادت کریں، اپنے رب کے سامنے سر بسجود ہوں، اس کے سامنے گڑ گڑائیں، اس سے مانگیں، اس کی تلاوت کریں، اس کی تسبیحات بیان کریں۔ تو اعتکاف کا یہ مطلب ہے۔ اسی طرح اگر عورت اعتکاف میں بیٹھ جاتی ہے اور گھر میں کوئی اور عورت نہیں ہے، کوئی اور خاتون نہیں ہے جو گھر کے جو امور خانہ داری ہیں اس سر انجام دے سکے، مثلا کھانا وغیرہ بنانا، سحر یا افطاری بنانا، تو وہ اس عورت کو اتنی اجازت ہے کہ وہ تھوڑے سا ٹائم کے لیے باہر جا کر یہ کام سارے سر انجام دے سکتی ہے، لیکن اتنے ہی ٹائم میں جتنے ٹائم میں یہ سارے کام ہو سکتے ہیں۔ اگر اس سے اوپر ٹائم یعنی فضول ٹائم ضائع کرے گی تو اس سے اعتکاف ٹوٹ جائے گا۔ اب بات آ جاتی ہے کہ اگر اعتکاف میں بیٹھ جائیں تو پھر کیا کریں؟ اگر کوئی مرد یا عورت اعتکاف میں بیٹھتے ہیں تو اس کو چاہیے کہ پہلے سے زیادہ تلاوت کرے، ذکر اذکار کرے، واعظ و نصیحت پڑھے، دین اسلام کے حوالے سے اگر اس کی کوئی معلومات نہیں ہے تو دینی کتابیں پڑھے، اللہ کے سامنے پہلے سے زیادہ گڑ گڑائے، صلاۃ تسبیح ادا کرے، کلمہ طیبہ کا ذکر کرے۔ اب اکثر لوگوں کو دیکھا گیا کہ وہ اعتکاف میں بیٹھ جاتے ہیں اور اس کے بعد وہ اپنے منہ کو لپیٹ لیتے ہیں، کسی رومال سے یا چادر سے منہ کو لپیٹ لیتے ہیں، یا پھر بالکل خاموش بیٹھے رہتے ہیں۔ تو یہ چیز بھی درست نہیں ہے، ضرورت کے تحت آپ بات کر سکتے ہیں، منہ کو لپیٹ کر بیٹھنا یہ شریعت میں کہیں ثابت نہیں ہے۔ البتہ یہ ہے کہ آپ مسجد میں بیٹھ کر اعتکاف کی حالت میں آپ کوئی فضول بات نہ کریں۔ اکثر لوگوں کو دیکھا گیا ہے کہ اپنے بچپن کے قصے سنانا شروع کر دیتے ہیں اور بچپن سے لے کر وہ آخر تک کے قصے سناتے ہیں، اسی حالت میں اعتکاف کے 10 دن گزر جاتے ہیں۔ تو اعتکاف کا مقصد یہ ہے کہ آپ صرف اور صرف اللہ کی جانب متوجہ رہیں۔ اگر آپ نے مسجد میں بیٹھ کر قصے کہانیاں سنانی ہیں، فضول باتیں کرنی ہیں، گالم گلوچ کرنی ہے، کسی کے ساتھ ضد کرنی ہے، تو یہ آپ باہر بھی بیٹھ کر کر سکتے ہیں۔ اسی طرح اعتکاف کی حالت میں آپ مسجد میں کوئی چیز فروخت نہیں کر سکتے۔ اسی طرح بعض مساجد میں دیکھا گیا ہے کہ مسجد کا جو محراب ہے وہ مسجد سے باہر ہوتا ہے، اس صورت میں احتیاط کرنی چاہیے، اس حصے میں نہیں جانا چاہیے، وہاں جانے سے اعتکاف کے ٹوٹنے کا خدشہ ہے۔ اور اسی طرح کئی مساجد میں وضو خانے باہر ہوتے ہیں، تو اس صورت میں بھی احتیاط کرنی چاہیے۔ صرف عبادت کے لیے یا پھر نماز کے لیے اگر آپ نے وضو کرنا ہے تو آپ مسجد سے باہر جو وضو خانہ ہے آپ وہاں پر جا سکتے ہیں۔ اگر صرف آپ نے ناک صاف کرنا ہے یا پھر یعنی اپنے آپ کو فریش کرنے کے لیے آپ نے منہ دھونا ہے تو وہ آپ مسجد کے کسی ایسے حصے میں اکثر دیکھا جاتا ہے کہ صحن کے کونے میں ایک نالی سی بنائی جاتی ہے، تو پانی لے کر آپ وہاں بیٹھ کر یہ عمل کر سکتے ہیں۔ اب ان چیزوں کا ذکر کروں گا جس سے آپ کا اعتکاف مکروہ ہو سکتا ہے۔ سب سے پہلے یعنی خاموشی کو عبادت سمجھنا، بالکل خاموش بیٹھنا اور اس کو ثواب سمجھنا، منہ کو لپیٹ کر بیٹھ جانا اس کو عبادت سمجھنا، اس صورت میں اعتکاف مکروہ ہو سکتا ہے۔ اور اسی طرح باہر سے چیزیں لا کر مسجد میں فروخت کرنا، اس سے بھی اعتکاف مکروہ ہوتا ہے۔ بیکار اور بلا ضرورت چیز کو، فضول چیز کو مسجد میں خریدنا، اس سے اعتکاف مکروہ ہوتا ہے۔ اور اسی طرح فضول گوئی کرنا، گالم گلوچ کرنا، اپنا وقت ضائع کرنا، دوسرے کا وقت ضائع کرنا، اس سے بھی اعتکاف مکروہ ہوتا ہے۔ اسی طرح سب سے اہم بات کہ احتلام سے آیا اعتکاف ٹوٹتا ہے یا نہیں؟ احتلام سے اعتکاف نہیں ٹوٹتا، البتہ اگر احتلام ہو جائے سوتے ہوئے اور وہ شخص بیدار ہو جائے تو اس کو چاہیے کہ فوراً سے پہلے وہ مسجد کے اندر ہی تیمم کرے اور اس کے بعد غسل کے لیے مسجد سے باہر چلا جائے اور فوراً غسل کر کے مسجد میں واپس آ جائے۔ لیکن اس صورت میں وہ اس چیز کا ضرور دھیان رکھے کہ مسجد کے اندر یعنی جو مسجد کی طہارت ہے، مسجد کی صفائی ہے، وہ لازم ہے۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ ان چیزوں پر بھی ویڈیو بناؤں کہ جن چیزوں سے اعتکاف ٹوٹ جاتا ہے۔ تب تک کے لیے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔